बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। कोरोना से बचने के लिए हिफाजती इकदाम। आलमी सर्वे में पाकिस्तानी शहरी सबसे गैर जिम्मेदार करार। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया अमरीकी पाबंदियों के बावजूद ईरान की मदद के लिए मैदान में आ गए। अमारात ने अकामा होल्डर्स के मुल्क में दाखिले से मुतल्लिक नया आलामिया जारी कर दिया। तेल की कीमतों में शदीद कमी, सऊदी अरब और रूस आमने सामने। पाक फ़ज़ाइया भी कोरोना वायरस के खिलाफ आलमी जंग में पेश। C-130 तैयारा दालबंदीन से ज़ायरीन को लेकर स्कर्दू पहुंच गया। सऊदी अकामा रखने वालों के लिए खुशखबरी, सऊदी हुकूमत ने बड़ा ऐलान कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सदारती इंतखाबात के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। ट्रंप की जानिब से कनाडा को मास्क की दरामद पर पाबंदी लगाने पर कैनेडियन वजीर आजम भी मैदान में आ गए, अमेरिका को खबरदार कर दिया। भारत में मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर पर 4G इंटरनेट पर पाबंदी में मज़ीद तोसी कर दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। ग्लैब की जानिब से किए गए सर्वे में 43% पाकिस्तानियों ने कहा है कि उन्होंने कोरोना वायरस से बचाव के लिए कोई हिफाजती इक़दाम नहीं उठाए। ये सर्वे में शरीक 28 ममालिक में बेहतियाती की सबसे बुलंद तरीन सतह है। पाकिस्तान के चारों सूबों में किए गए सर्वे में शरीक 26% लोगों ने बताया है कि वो कोरोना वायरस से बचने के लिए मेडिकल मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं। 13% ने बताया है कि वो दस्ताने पहन रहे हैं, जबकि 10% लोगों का कहना था कि वो हैंड सैनिटाइजर भी इस्तेमाल कर रहे हैं। 43% शरका ने हाथ धोने, 20% ने समाजी मेल जोल कम करने, 3% ने खुद को करंतना करने का इकरार किया। सर्वे में शरीक 43% पाकिस्तानी ऐसे भी हैं जिन्होंने बताया है कि इन्होंने अभी तक कोई भी एहतियाती तदाबीर अख्तियार नहीं की। ग्लैब के सर्वे में ये बात भी सामने आई है कि आलमी सतह पर 9% लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने कोरोना से बचने के लिए कोई एहतियाती तदाबीर अख्तियार नहीं की। इंडिया में 70% और अफगानिस्तान में 74% लोग ऐसे भी हैं जो कोरोना से बचने के लिए मेडिकल मास्क इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान में यह शरह मायूसकुन हद तक कम है। खबर की अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका की जानिब से आयद की जाने वाली सख्त तरीन पाबंदियों के बावजूद जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया ने ईरान को कोरोना वायरस से लड़ने के लिए तिब्बी सामान की इमदाद भेज दी। ईरान को भेजी जाने वाली इमदाद के लिए इस मैकेनिज्म का कामयाबी के साथ इस्तेमाल किया गया है जो अमेरिकी पाबंदियों से बचने के लिए बनाया गया है। इस बात का ऐलान जर्मन वजारत खारजा के तर्जमान ने किया, लेकिन उन्होंने ये बताया है कि ईरान को किसी किस्म की तिब्बी इमदाद भेजी गई और ना ही ये बताया गया है कि ईरान को किन कंपनियों का सामान भिजवाया गया है। तर्जमान का कहना था कि चूंकि मैकेनिज्म पर कामयाबी से अमल दरामद हुआ और बआसानी ट्रांजैक्शन हो गई, इसलिए मजीद ताउन के लिए भी काम किया जाएगा। ख्याल रहे कि अमेरिकी पाबंदियों के बावजूद ईरान में तिब्बी सामान की शदीद कमी है, जिसकी वजह से इन्हें कोरोना के खिलाफ जंग में मुश्किलात का सामना है। वज़ीर आज़म इमरान खान कई मौका पर आलमी बरादरी से ईरान की इस मुश्किल वक़्त में मदद करने के लिए अपील कर चुके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत ने कोरोना की वबा की रोकथाम के लिए अमारात का अकामा रखने वाले शहरियों की वापसी पर आर्जी पाबंदी में 2 हफ्ते की मजीद तोसी की है। अरब टीवी के मुताबिक अमाराती हुकूमत की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि ऐसे अफराद जो अमारात का अकामा रखते हैं मगर इस वक्त बैरून मुल्क में हैं, वो कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए उठाए गए इकदाम के पेश नज़र वापस ना आए। अमारात हुकूमत ने अकामा के हामलीन के लिए 2 हफ्ते तक मजीद पाबंदी आयद की है। वजारत खारजा और बैनुल-अक़वामी ताउन ने कहा है कि बहुत से गैर मुल्की शहरी मुत्तहिदा अरब अमारात का अकामा रखते हैं मगर वो इस वक्त अमारात में नहीं, वो इस वक्त तक वापस ना आए जब तक कोरोना का खतरा मौजूद है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब ने हफ्ते के रोज आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी पर रूस को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है।
اس سے قبل تیل کی قیمتوں میں اس تبدیلی کی ذمہ داری ماسکو حکومت نے سعودی عرب پر عائد کی تھی۔ دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی میں یہ اضافہ ایک ایسے وقت پہ سامنے آیا ہے جب تیل پیدا کرنے والے ممالک کی تنظیم اوپیک کا ایک ہنگامی اجلاس منعقد ہونے جا رہا ہے۔ تیل کی قیمتوں میں ریکارڈ کمی کے تناظر میں مارچ کے آغاز پر سعودی عرب اور روس تیل کی پیداوار میں کمی پر اتفاق نہیں کر سکے تھے۔ کرونا وائرس کی وبا کے بعد عالمی سطح پر تیل کی طلب میں نمایاں کمی دیکھی گئی ہے۔ اس وقت عالمی منڈی میں تیل $24 فی بیرل پر فروخت ہو رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حکومت پاکستان کی ہدایت پر پاک فضائیہ کووڈ-19 کے خلاف جنگ میں امدادی کارروائیوں میں سرگرم عمل ہے۔ اس سلسلے میں پاک فضائیہ کا ایک C-130 طیارہ دالبندین بلوچستان سے زائرین کو لے کر اسکردو پہنچ گیا۔ زائرین کو پاکستان اور ایران کی سرحد پر واقع تفتان میں عارضی طور پر رکھا گیا تھا۔ انہوں نے اس دور دراز مقام پر بہترین ممکنہ سہولیات کی فراہمی پر حکومتی کوششوں کا اعتراف کیا۔ انہوں نے گلگت بلتستان کے زائرین کو اس خصوصی پرواز کے ذریعے اسکردو پہنچانے پر پاک فضائیہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی حکومت پاسپورٹ کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے کی مدت میں کسی فیس کے بغیر 3 ماہ کے لیے توسیع کر دی گئی ہے۔ سعودی ویب سائٹ کے مطابق سعودی محکمہ پاسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ سعودیہ میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے کی مدت میں کسی فیس کے بغیر خود بخود 3 ماہ کے لیے توسیع کر دی گئی ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس فیصلے کا اطلاق نجی شعبے کے غیر ملکی کارکنان پر ہوگا جن کے اقامے کی میعاد ختم ہو چکی ہے یا 18 مارچ کے بعد اور 30 جون تک ختم ہو جائے گی، چاہے وہ افراد مملکت میں موجود ہیں یا نہیں۔ ایسے تمام غیر ملکیوں کو انفرادی طور پر ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے اقامے کی توسیع کے بارے میں آگاہ کر دیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی انتخابات کے شیڈیول کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ میں صدارتی انتخابات 3 نومبر کو کرانے کا اعلان کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کرونا وائرس کی وجہ سے N95 ماسک، سرجیکل ماسک اور دستانوں کی برآمد پر بھی پابندی لگا دی۔ انہوں نے کہا ہے کہ طبی سازوسامان کی امریکہ کو خود ضرورت ہے۔ امریکہ میں کرونا وائرس ایک دن میں 1300 سے زائد جانیں نکل گیا اور ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 7392 ہو چکی ہے۔ متاثرین مریضوں کی تعداد 2.25 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ نیو یارک میں وینٹیلیٹر کی کمی کے سبب چین سے 3000 وینٹیلیٹرز خریدنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شہریوں کو ماسک پہننے کی ہدایت کر دی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کینیڈا کو ماسک کی درآمد پر پابندی لگانے کے بعد کینیڈین وزیر اعظم نے امریکہ کو خبردار کیا ہے کہ ایسی صورتحال میں امریکہ بھی جواب کے لیے تیار رہے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کو طبی سازوسامان فراہم کرتے ہیں۔ اگر ٹرمپ نے کینیڈا کے لیے ماسک بنانے والی کمپنی کو ماسک بھیجنے سے روکے رکھا تو ہم بھی سخت اقدامات اٹھائیں گے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں بھارت میں مودی سرکار نے مقبوضہ کشمیر میں 4G انٹرنیٹ پر پابندی میں مزید توسیع کر دی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق جموں کشمیر میں فی الحال 2G انٹرنیٹ سروس کو جزوی بحال رکھا گیا ہے، جبکہ 15 مارچ تک 4G انٹرنیٹ پر عائد پابندی برقرار رکھی جائے گی۔ ساؤتھ ایشین وائر کے مطابق انتظامیہ کی طرف سے 4G انٹرنیٹ پر عائد پابندی میں بار بار توسیع کی جا رہی ہے۔ کرونا وائرس کے دنیا کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر میں بھی تیزی سے پھیلنے کے خدشات کے پیش نظر جاری لاک ڈاؤن کے دوران 4G کو بحال کرنے کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ میں بھی گزشتہ روز ایک درخواست دائر کی گئی جس میں سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ مرکزی جموں کشمیر حکومت کو 4G انٹرنیٹ سروس بحال کرنے کا حکم دے۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔